अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फर्रुख सुहेल गोइंदी। नया साल मुबारक हो, सारी इंसानियत को मुबारक हो और इस वबा से निजात मिले। किताबें तो बहुत छपती हैं, लेकिन कुछ किताबें ऐसी होती हैं जो आपकी शख्सियत को बदल देती हैं और उन शख्सियात को जानने का एक नादर मौका देती हैं, जिसके लिए अगर आप सारी ज़िंदगी तहकीक करें तो एक लंबा वक्त चाहिए। लेकिन छोटी सी किताब आपको इल्म के उस सरचश्मे की तरफ ले जाती है जो आपको मालूमात और इल्म के नूर से मुनव्वर कर देती है। तो नए साल का आगाज़ मैं आपके साथ एक ऐसे किताब के तारुफ के साथ हाजिर हुआ हूँ जो बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना की शख्सियत के हवाले से है और बड़ा ही मुनफरिद मौजू है। मौजू ऐसा दिलचस्प है कि अगर कोई आम आदमी भी इस किताब को पढ़े तो वो जो मोटिवेशन होगी उसकी, वो इंसान की शख्सियत को बदल देगी। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान हैं, हमारे राहबर हैं, लेकिन उनकी शख्सियत को जानने के लिए हमने बड़ी कम कोशिश की है। पढ़े लिखे तबके ने भी बहुत कम कोशिश की है। तो ये जो किताब है ये किसी तरह भी किसी मोटिवेशनल स्पीकर से ज़्यादा ताकतवर है, चूँकि ये एक ऐसी शख्सियत पर किताब है और ऐसे मौजू पर किताब है कि इंसान पढ़कर मोटिवेटेड होता है कि मैं भी ऐसे ही करूं। तो किताब का नाम है मोहम्मद अली जिन्ना, दौलत, जदाद और वसीयत। एक ऐसी शानदार किताब है कि जिसमें जिक्र है लाहौर, लंदन, बम्बई, दिल्ली में और दीगर जगहों पे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो प्रॉपर्टीज़ थी। अच्छा, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मदाही का, बानी पाकिस्तान के इश्क में मर जाने का दावा तो बड़ा करते हैं, लेकिन जानने की कोशिश नहीं करते। ये एक छोटी सी किताब हमें बताती है कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, हमारे कायद बानी पाकिस्तान, कितने टैलेंटेड थे और कितने खुशहाल थे। कम लोगों को ये पता है और इस किताब से पता चलेगा कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अपने वक्त में जनूबी एशिया के 10 अमीर लोगों में से थे और सेल्फ मेड थे। ये जो हम मोटिवेशनल स्पीचेस सुनते हैं, मोटिवेटेड होता है किसी शख्सियत से मुतासिर होके। तो ये एक ऐसी छोटी सी किताब है और बड़ा इल्म का सरचश्मा है कि जब आप इसको पढ़ेंगे, एक आम आदमी भी पढ़ेगा तो ये मोटिवेशन होगी उसके अंदर कि अगर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना सेल्फ मेड होकर इतनी दौलत कमा सकते हैं ईमानदारी से, चूंकि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ईमानदारी की दुश्मन भी गवाही देते थे। और इसमें जिन प्रॉपर्टीज का जिक्र है, उनकी कहानियां, किस्से, उनके ऊपर मुकदमात, वो पढ़ने वाले हैं। डॉक्टर साद खान ने ये किताब लिखी है और बहुत अच्छे मुहक्किक हैं। उनकी किताब में पेंगुइन जैसा अदारा छाप चुका है। और इस किताब में हमें कितना पता है, लाहौर में 2.25 करोड़ के करीब लोग रहते हैं, कितने लोगों को पता है कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का लाहौर में घर कहां है? जिन्ना हाउस आज भी है, जहां पे कोर कमांडर लाहौर कैंटोनमेंट एरिया में रहते हैं। ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की प्रॉपर्टी थी अपनी हलाल की कमाई से, और ये उन्होंने ब्रिटिश मिलिट्री को दी। और इस पर उन्होंने ब्रिटिश मिलिट्री को एतराज भी किया कि आपने मेरी इजाजत के बगैर इसके अंदर रद्दोबदल कैसे किया, और उस किराए पर भी उन पर इख्तलाफ हुआ। लेकिन जब पाकिस्तान बन गया तो पाकिस्तान आर्मी को उन्होंने कहा ठीक है, जिस किराए पर भी ये है ये जारी रहे। तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पर जान कुर्बान कर देने वाले कितने हैं जो ये जानते हैं कि लाहौर में किस होटल के किस कमरे में रहते थे। वो होटल का कमरा आज भी महफूज है। तो हम बड़ा दावा करते हैं दुनिया फतह करने की, और पता नहीं कहां कहां से हीरो हम इंपोर्ट करते हैं, अपने हीरोज का नहीं पता। इस धरती पर एक ऐसा शख्स पैदा हुआ जो एक ताजर तबके से ताल्लुक रखता था, दुकानदार का बेटा, आम ईमानदारी से पढ़ते हुए वो बर्रे सगीर का सबसे बड़ा वकील बना, सियासतदान और लीडरशिप के अलावा। और उन्होंने जो प्रॉपर्टीज बनाई कितनी ईमानदारी से। अच्छा, हम तारीख को यहां ग्लोरीफाई करते हैं या मस्क करते हैं। जी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कोई तनख्वाह नहीं थे लेते, बहैसियत गवर्नर जनरल लेते थे, 32,000 रुपए तनख्वाह थी, और उन्होंने कहा था मैं तनख्वाह लूंगा, कुछ कम कर दी थी, इसलिए कि मैं ये रवायत नहीं डालना चाहता कि तनख्वाह ना लेकर दूसरे जराए से पैसे कमाए जाए। हां, उन्होंने एक काम और भी किया, यह है बड़ी शख्सियत, यह है वो मोटिवेशनल सोर्स जो आपको मोटिवेट करता है।
وہ اپنی آمدن سے زیادہ ٹیکس دینے کا انہوں نے اعلان کیا کہ میری پراپرٹیز بہت ہیں. اور اس وصیت میں آپ دیکھیں کہ تعلیمی اداروں کے لیے انہوں نے اپنی کتنی دولت مختص کی, بہنوں کے لیے کیا حصہ دیا. اور ان کی جب شادی ہوئی ایک امیر خاتون سے, تو امیر خاتون مریم کے پاس یہ تھا کہ راستہ کہ وہ قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ شادی کرے, جو کہ اس وقت امیر نہیں تھے, کہ وہ ایک دولت مند خاندان میں رہے, لیکن انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح سے شادی کی. تو یہ جو قائد اعظم کی جائیدادوں کی, دولت کی اور وصیت پر مبنی کتاب ہے محمد علی جناح جائیداد وصیت اور ان کے حوالے سے, یہ آپ ضرور پڑھیں. ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ ہمارے ہاں جو ہیروز ہیں ہمارے, وہ کتنے طاقتور ہیرو ہیں, کوئی چھوٹے ہیرو نہیں ہیں. آپ قائد اعظم محمد علی جناح کو ایک بالکل کسی لیڈر کے برابر سمجھ لیتے ہیں, نہیں. ایسے لیڈر جو ریاستیں بنا دیں بہت بڑے لیڈر ہوتے ہیں. تو نئے سال کا تحفہ میں آپ کے ساتھ یہی شیئر کرنا چاہتا تھا. اور کتاب نہ پڑھنے کے دو جواز ہیں ہماری مڈل اور اپر مڈل کلاس میں. ایک وہ جو کہتے ہیں کہ میرے پاس وقت نہیں ہے, دوسرے وہ پڑھے لکھے لوگوں کی بات کر رہا ہوں, دوسرے وہ جو کہتے ہیں کتاب مہنگی ہے. بھائی جس نے کتاب پڑھنی ہے, کتاب وزن سے نہیں, ردی نہیں ہے. کتاب علم کی طاقت رکھتی ہے اور علم کی کوئی قیمت نہیں ہے. میں کتابی بات نہیں کر رہا. میں نے ایسی سی کتاب آج سے 30 سال پہلے خریدی جو 2200 روپے کی تھی اور اس کے 110 صفحے تھے, چونکہ اس موضوع پہ کتاب نہیں تھی ملتی. یہ چھوٹی سی کتاب ڈاکٹر سعد خان نے لکھی ہے. بیوروکریٹ ہیں اور بڑے شاندار محقق ہیں, ان کی ہر کتاب شاندار ہے. اور یہ تو کتاب ہی لاجواب ہے. پینگوئن اس کو چھاپنا چاہتا تھا, لیکن میں نے یہ خواہش کی کہ جمہوری پبلیکیشن چھاپے. اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ جمہوری پبلیکیشن کوئی صرف اشاعتی ادارہ نہیں ہے. جمہوری پبلیکیشن کو بائی ڈیزائن, بائی چوائس جب ہم نے اس کو لانچ کیا, تو اس کے پیچھے آج ایک ہی نقطہ نظر ہے کہ ہم لوگوں تک وہ علم اور معلومات لائیں جو عام کتابوں کے ذریعے لوگوں تک نہیں پہنچتی. لوگ بیرونی ہیروز پر, بیرونی ڈراموں پر مرتے ہیں, اپنے ہیروز کا پتہ نہیں ہے. ہمیں یہ نہیں پتا کہ لاہور میں قائد اعظم محمد علی جناح کے نام پر ایک گھر ہے جو ان کا اپنا گھر ہے, اور قائد اعظم محمد علی جناح لاہور میں کس ہوٹل کے کس کمرے میں قیام کرتے تھے. آج بھی وہ میوزیم ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ چھوٹی سی کتاب نہیں ہے, میں اس کو بڑی کتاب قرار دوں گا, چونکہ ایک ایسے شخص کی کہانی ہے جو ایک دکاندار تاجر کا بیٹا تھا اور اس بر صغیر کا سب سے بڑا وکیل اور جنوبی ایشیا کے 10 امیر لوگوں میں شمار ہوا, جس کا اپنی جائز دولت کما کر. اور اس کتاب کے ذریعے یہ بھی پتا چلے گا کہ قائد اعظم محمد علی جناح کتنے بڑے منصف تھے, کہ انہوں نے جو وصیتیں کی وہ کیا تھیں. یہ پڑھیں. یہ کتابیں چھوٹی صفحے سے نہیں ہوتی, کتابیں بڑی اپنے علم سے ہوتی ہیں. یہ کتاب مجھے امید ہے 2-4 ہزار لوگ تو شاید میرے ویلاگ سے متاثر ہو کر پڑھ لیں گے اور یہ جواز نہیں پیش کریں گے جی کتاب مہنگی ہے. کتاب مہنگی نہیں ہوتی, ہمارے ارادے جو سے ہیں وہ مشکل ہوتے ہیں. ارادوں کو آسان بنائیں اور ایسی کتابیں پڑھیں جو آپ کو اوریجنلی موٹیویٹ کریں. میں تو ایسے ہی کتابیں پڑھ کے موٹیویٹ ہوتا ہوں. یہ جو میں زندہ رہتا ہوں, جو اتنا موٹیویٹڈ ہوں, لوگ مجھے کہتے ہیں آپ اس طرح متحرک کیوں ہیں. میں ایسے لیڈروں کو پڑھتا ہوں, ایسے عملی لوگوں کو پڑھتا ہوں جیسے قائد اعظم محمد علی جناح ہیں اور بڑے لیڈر ہیں. تو اس کتاب میں ان کی پراپرٹیز کی, ان کی دولت کی, ان کی جائیداد کی, ان کی وصیت کی تفصیل ہے. آپ پڑھیں گے, دیکھیں گے کہ کیسے آج بھی جناح ہاؤس دلی میں نیدرلینڈ کا سفیر رہتا ہے. کتنا بڑا وہ گھر ہوگا, اور جائز دولت, وہ دولت نہیں کہ چوزوں سے, انڈوں سے, کوئی مرغی خانوں سے کوئی دولت اکٹھی کی گئی ہے. تو یہ کتاب پڑھیں ڈاکٹر سعد خان کی, محمد علی جناح جائیداد وصیت ضرور پڑھیں. یہ کتاب آپ کے لیے نئے سال کا ایک شاندار تحفہ ہے. مجھے امید ہے 2-4 ہزار لوگ ضرور پڑھیں گے اس کتاب کو. شکریہ اور خدا حافظ.